अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की ये वीडियो बेहद इम्पोर्टेंट है क्योंकि हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे ऑर्गन के बारे में जो दिन रात खामोशी से हमारे जिस्म के लिए काम करता रहता है, मगर अक्सर लोग उस वक्त तक इसकी अहमियत को महसूस नहीं करते जब तक मसला संगीन न हो जाए। जी हाँ, आज हम बात करेंगे दिल की सेहत के बारे में और ख़ास तौर पर उन 3 खतरनाक इलामात के बारे में जो अगर सुबह के वक्त ज़ाहिर हों तो उन्हें हरगिज़ नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। दोस्तों, अक्सर लोग सुबह उठते ही कुछ ऐसी इलामात महसूस करते हैं जिन्हें वो आम थकन, नींद की कमी या मौसम की तब्दीली समझकर नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन बसा औकात यही मामूली लगने वाली इलामात दिल के कमज़ोर होने, खून की रवानी मुतासिर होने और हार्ट अटैक के इब्तदाई इशारे भी हो सकती हैं। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि सुबह के वक्त जाहिर होने वाली वो 3 अहम इलामात कौन सी हैं जो दिल के मसले की तरफ इशारा कर सकती हैं, उनकी वजूहात क्या हो सकती हैं, कौन से लोग ज्यादा खतरे में होते हैं और ऐसी सूरत में फौरी तौर पर क्या एहतियात करनी चाहिए। लिहाजा वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा क्योंकि आज की मालूमात किसी की जान बचाने का सबब भी बन सकती है। दोस्तों, दिल हमारे जिस्म का सबसे अहम ऑर्गन है। ये हर लम्हा खून को पूरे जिस्म में पंप करता रहता है। जब दिल कमजोर होना शुरू हो जाता है तो इसकी शरियानों में रुकावट पैदा होने लगती है तो जिस्म मुख्तलिफ अंदाज में सिग्नल्स देना शुरू कर देता है। मसला ये है कि अक्सर लोग इन इशारों को समझ नहीं पाते। सबसे पहली इलामत है जिसे सुबह के वक्त हरगिज नजरअंदाज नहीं करना चाहिए, वो है सुबह उठते ही सीने में भारीपन, दबाव या जकड़न महसूस होना। दोस्तों, अगर कोई शख्स सुबह बेदार होते ही सीने में अजीब सा दबाव महसूस करे, ऐसा लगे जैसे सीने पर वजन रखा हुआ हो, सांस लेते वक्त घबराहट महसूस हो, तो ये आम बात नहीं। बाज़ औक़ात दिल को खून पहुंचाने वाली शरियानें तंग होना शुरू हो जाती हैं, जिसकी वजह से दिल को मुनासिब ऑक्सीजन नहीं मिलती। यही कैफियत सीने में दबाव या दर्द की शक्ल में जाहिर हो सकती है। बहुत से लोग इसे गैस या तेजाबियत समझकर नजरअंदाज कर देते हैं, लेकिन अगर ये कैफियत बार बार हो, खास तौर पर सुबह के वक्त हो, तो इसके साथ पसीना, बेचैनी, मतली या बाएं बाजू में दर्द महसूस हो तो फौरन डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। दोस्तों, दिल के मरीजों में अक्सर ये देखा गया है कि सुबह के वक्त ब्लड प्रेशर और हार्ट रेट में तब्दीली आती है। यही वजह है कि हार्ट अटैक के बहुत से केसेस सुबह के औकात में रिपोर्ट होते हैं। इसीलिए सुबह के वक्त होने वाली गैर मामूली इलामात को संजीदगी से लेना बहुत जरूरी है। अब बात करते हैं दूसरी अहम इलामत की, सुबह उठते ही शदीद थकन, कमजोरी या सांस फूलना। दोस्तों, अगर कोई शख्स पूरी रात सोने के बावजूद सुबह उठकर खुद को बहुत ज्यादा थका हुआ महसूस करे, थोड़ा सा चलने पर सांस फूल जाए या सीढ़ियां चढ़ते वक्त सीने में घबराहट हो, तो ये दिल की कमजोरी की इलामत हो सकती है। जब दिल सही तरीके से खून पंप नहीं कर पाता तो जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों तक ऑक्सीजन मुनासिब मिकदार में नहीं पहुंचती। इसका नतीजा ये निकलता है कि इंसान हर वक्त थकन महसूस करता है, जिस्म बोझल रहता है और मामूली काम भी मुश्किल लगने लगते हैं। बाज़ ख़वातीन में दिल की बीमारियों की इलामात मर्दों से मुख्तलिफ हो सकती हैं। ख़वातीन में सीने के दर्द की बजाय सिर्फ कमजोरी, बेचैनी, मतली या सांस की तकलीफ महसूस हो सकती है। इसीलिए ऐसी इलामात को मामूली समझना खतरनाक साबित हो सकता है। दोस्तों, अब बात करते हैं तीसरी और इंतहाई अहम इलामत की, सुबह के वक्त चक्कर आना, सर भारी रहना या अचानक पसीना आना। अगर कोई शख्स सुबह बिस्तर से उठते ही चक्कर महसूस करे, आंखों के आगे अंधेरा आए या बगैर किसी वजह के ठंडा पसीना आने लगे, तो यह भी दिल या ब्लड प्रेशर के मसले की इलामत हो सकती है। कभी कभी दिल की धड़कन बेतरतीब होने लगती है, जिसकी वजह से दिमाग तक खून सही मिकदार में नहीं पहुंच पाता और इंसान को चक्कर या कमजोरी महसूस होने लगती है। दोस्तों, ऐसे लोग जो शुगर, हाई ब्लड प्रेशर, मोटापे, कोलेस्ट्रोल या सिगरेट नोशी का शिकार हों, उनमें दिल की बीमारियों का खतरा ज्यादा होता है। इसी तरह वो लोग जो एक्सरसाइज नहीं करते, जिन्हें हर वक्त जहनी दबाव रहता है, जो रात देर तक जागते हैं, उनके दिल पर भी मनफी असर पड़ सकता है। आजकल कम उम्र में भी दिल के मरीज बढ़ रहे हैं और इसकी बड़ी वजह गैर सेहतमंद तर्ज जिंदगी है। फास्ट फूड, कोल्ड ड्रिंक्स, नींद की कमी, जहनी दबाव और जिस्मानी सरगर्मी का न होना दिल को आहिस्ता आहिस्ता कमजोर करना शुरू कर देता है। दोस्तों, दिल की बीमारी अचानक नहीं होती, बल्कि जिस्म पहले ही मुख्तलिफ अंदाज में खबरदार करना शुरू कर देता है। अगर इंसान बर वक्त एहतियात शुरू कर दे तो कई खतरनाक पेचीदगियों से बचा जा सकता है। इसीलिए आज की वीडियो में हम मजीद तफसील से जानेंगे कि सुबह के वक्त दिल की इलामात क्यों ज्यादा जाहिर होती हैं, किन लोगों को सबसे ज्यादा एहतियात करनी चाहिए, दिल को मजबूत रखने वाली ग़िज़ाएं कौन सी हैं और वो कौन सी आदतें जो खामोशी से दिल को तबाह कर रही होती हैं। लिहाजा वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा क्योंकि आगे आने वाली मालूमात
آپ کی صحت اور زندگی دونوں کے لیے بے حد امپورٹنٹ ہے۔ دوستو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر صبح کے وقت ہی دل کی علامات زیادہ کیوں محسوس ہوتی ہیں؟ اس کی اہم وجہ یہ ہے کہ صبح بیدار ہونے کے بعد جسم میں کچھ ہارمونز تیزی سے متحرک ہوتے ہیں، بلڈ پریشر بڑھنا شروع ہوتا ہے، دل کی دھڑکن تیز ہو سکتی ہے اور خون گاڑھا ہونے لگتا ہے۔ اگر کسی شخص کی شریانیں پہلے ہی کمزور یا بند ہو رہی ہوں تو یہی وقت دل پر زیادہ دباؤ ڈال سکتا ہے۔ اس لیے بہت سے لوگوں کو صبح کے وقت سینے میں گھبراہٹ، دباؤ، بے چینی محسوس ہوتی ہے۔ دوستو بعض لوگ صبح اٹھتے ہی یہ محسوس کرتے ہیں کہ ان کا دل بہت تیزی سے دھڑک رہا ہے، جیسے سینے میں بے چینی ہو رہی ہو۔ اگر یہ کیفیت کبھی کبھار ہو تو ضروری نہیں کہ خطرناک ہو، لیکن اگر روزانہ ایسا ہونے لگے یا اس کے ساتھ چکر، سانس پھولنا یا کمزوری بھی ہو تو یہ دل کی دھڑکن بے ترتیب ہونے کی علامت ہو سکتی ہے۔ دل کی بے ترتیب دھڑکن کو نظر انداز کرنا بعض اوقات خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ اس سے خون کے لوتھڑے بننے اور فالج تک کا خطرہ بڑھ سکتا ہے۔ اسی لیے اگر صبح کے وقت دل کی دھڑکن غیر معمولی محسوس ہو تو فوراً معائنہ کروانا چاہیے۔ دوستو اب ہم بات کرتے ہیں ایک ایسی علامت کی جسے اکثر لوگ سمجھ ہی نہیں پاتے، اور وہ ہے صبح اٹھتے ہی جبڑے، گردن، کندھے یا بائیں بازو میں درد محسوس ہونا۔ بہت سے لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ صرف غلط سونے کی وجہ سے ہے، لیکن بعض اوقات دل کا درد صرف سینے تک محدود نہیں رہتا بلکہ جسم کے دوسرے حصوں تک بھی پھیل سکتا ہے۔ خاص طور پر اگر یہ درد بار بار ہو، اس کے ساتھ پسینہ اور گھبراہٹ بھی محسوس ہو تو اسے ہرگز معمولی نہ سمجھیے۔ دوستو کچھ لوگوں کو صبح اٹھتے ہی سانس لینے میں مشکل محسوس ہوتی ہے، خاص طور پر اگر وہ سیدھا لیٹ کر سوئے ہوں۔ ایسے افراد کو تکیہ اونچا رکھ کر سونے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے۔ یہ بھی دل کی کمزوری کی ایک علامت ہو سکتی ہے۔ جب دل کمزور پڑنے لگتا ہے تو جسم میں پانی جمع ہونا شروع ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے پھیپھڑوں پر دباؤ پڑتا ہے اور سانس لینے میں دشواری ہونے لگتی ہے۔ اسی طرح اگر صبح کے وقت پاؤں یا ٹخنوں میں سوجن محسوس ہو تو اسے بھی نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ یہ دل، گردوں یا خون کی روانی کے مسئلے کی علامت ہو سکتی ہے۔ دوستو اب بات کرتے ہیں ان عادتوں کی جو خاموشی سے دل کو نقصان پہنچا رہی ہوتی ہیں۔ سب سے پہلی عادت ہے ضرورت سے زیادہ نمک اور چکنائی والی غذا کا استعمال۔ بازار کے فاسٹ فوڈ، بیکری آئٹمز، کولڈ ڈرنکس اور زیادہ تلی ہوئی چیزیں خون میں کولیسٹرول بڑھا سکتی ہیں۔ یہی کولیسٹرول آہستہ آہستہ شریانوں میں جمع ہو کر خون کی روانی کو متاثر کرتا ہے۔ دوسری خطرناک عادت ہے جسمانی سرگرمی کا نہ ہونا۔ اگر انسان سارا دن بیٹھا رہے، واک نہ کرے اور ایکسرسائز سے دور رہے تو دل آہستہ آہستہ کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ روزانہ کم از کم 30 منٹس کی واک دل کو مضبوط رکھنے میں مدد دے سکتی ہے۔ تیسری اہم وجہ ہے ذہنی دباؤ اور ٹینشن۔ ہر وقت پریشان رہنا، غصہ کرنا، نیند پوری نہ لینا اور دماغ کو سکون نہ دینا دل کی صحت پر بہت برا اثر ڈال سکتا ہے۔ بعض لوگ بظاہر صحت مند نظر آتے ہیں، لیکن اندر ہی اندر ذہنی دباؤ ان کے دل کو متاثر کر رہا ہوتا ہے۔ دوستو یاد رکھیے، سگریٹ نوشی دل کے لیے زہر کی طرح ہے۔ سگریٹ خون کی نالیوں کو تنگ کرتی ہے، بلڈ پریشر بڑھاتی ہے اور دل کو کمزور کرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سگریٹ پینے والوں میں ہارٹ اٹیک کا خطرہ کئی گنا زیادہ ہو جاتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ دل کو مضبوط رکھنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ دوستو سب سے پہلے اپنی غذا کو بہتر بنائیے۔ تازہ پھل، سبزیاں، دالیں، سلاد اور پانی کا مناسب استعمال کریں۔ زیادہ میٹھی، چکنی اور پروسیسڈ غذاؤں سے پرہیز کیا جائے۔ نیند پوری کرنا بے حد ضروری ہے۔ جو لوگ رات دیر تک جاگتے ہیں ان میں ہائی بلڈ پریشر، موٹاپا اور دل کی بیماریوں کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ کوشش کیجیے کہ روزانہ مناسب وقت پر سوئیں اور کم از کم 7 سے 8 گھنٹے کی نیند ضرور لیں۔ دوستو اگر آپ کو پہلے سے شوگر، بلڈ پریشر یا کولیسٹرول کا مسئلہ ہے تو اپنی ادویات وقت پر استعمال کریں اور باقاعدگی سے چیک اپ کروائیے۔ بہت سے لوگ دوائیں چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ وقتی طور پر طبیعت بہتر محسوس ہونے لگتی ہے، لیکن یہی لاپرواہی بعد میں خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ یاد رکھیے، دل کی بیماری اکثر اچانک نہیں آتی بلکہ جسم پہلے ہی مختلف اشارے دینا شروع کرتا ہے۔ اگر انسان ان اشاروں کو سمجھ دے اور بروقت احتیاط کرے تو کئی خطرناک مسائل سے بچا جا سکتا ہے۔ دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آئی ہوپ کہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کیجئے۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں، ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجئے اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔